अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं उसरा अहमद कसाना। एक बड़ी अजीब सी खबर हमने आज सुनी, आपने भी सुनी होगी और ज़ाहिर है कि आपने तो बड़े दर्द के साथ सुनी होगी कि पेट्रोलियम प्राइसेस जो हैं उनमें 10 रुपये फ़ी लीटर का इजाफ़ा कर दिया गया। वैसे मुझे समझ नहीं आती ये इतनी कोई मनहूस हुकूमत है, यानी जिसको आवाम की फलाह का या आवाम के दर्द का कोई 0% भी एहसास होता ना, तो फिर बंदा कहता है इनका नेगेटिव में है एहसास कि बिल्कुल नहीं देखना कि क्या सूरत हाल है, इंटरनेशनल प्राइसेस कहाँ पे हैं, लेकिन अपने जगलरी करते रहेंगे और उसकी बुनियाद के ऊपर लोगों की तबाही फेर के रख देंगे। अब मुझे ये लग रहा है कि शायद ये या तो इनको सिग्नल दिया गया है कि आपकी छुट्टी होने वाली है तो ये दिहाड़ी लगा रहे हैं, या फिर ये भी हो सकता है कि नवाज शरीफ साहब को वापस लाने के लिए इसको पहले इन्फ्लेट किया जाएगा, बढ़ाई जाएंगी कीमतें, और फिर जब वो आएंगे तो हीरो बन के कि जी देखें आते ही उन्होंने क्या दिया कि कम कर दें तो हम कम कर दिए। तो इस तरह की गिमिकरी जो है ये आपको पता है ये करते रहते हैं। इसके अलावा बड़ी मुख्तलिफ सिचुएशन जो हैं वो हम देख रहे हैं। एक तो ये है कि जो वकला की कॉन्फ्रेंस हुई है, बड़ी इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस हुई है और बड़ी भरपूर किस्म की कॉन्फ्रेंस हुई है, उसमें समाजी तफरीक का भी जो मसला है वो उठाया गया है। फिर अब ये भी एक क्वेश्चन उठ रहा है कि सोमवार को पैसे स्टेट बैंक देगा कि नहीं देगा, और अगर देगा तो फिर क्या होगा, और अगर नहीं देगा तो फिर किस वजह से नहीं देगा, और क्या स्टेट बैंक के जो रूल्स हैं सुप्रीम कोर्ट के जो हुक्म हैं उनसे ऊपर हैं या नीचे हैं, ये भी ज़रा देखने वाली बात है। फिर आर्मी चीफ साहब ने सुना है कि बड़ी ज़बरदस्त एक स्टेटमेंट दिया कि हमारा पाकिस्तान, ना आपका पाकिस्तान पुराना ना नया, ये हमारा पाकिस्तान। अब ये हमारे पाकिस्तान से क्या मुराद है, ये भी एक अजीब सा क्वेश्चन उठ रहा है, लोग पूछ रहे हैं। फिर जरदारी साहब ने एक इंटरव्यू दिया है हामिद मीर साहब को, और वो बड़ा मनी खेज इंटरव्यू है, उसमें मुख्तलिफ चीज़ें उन्होंने कही हैं, जिसमें उन्होंने ये भी कहा कि अगर शहबाज शरीफ साहब की छुट्टी होगी तो सिंध के डोमिसाइल से कोई बंदा जो है वो वज़ीर आज़म बनेगा। अब वो या खुद बनेंगे या उनके साहबजादे बनेंगे। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जो है वो 8 जजों के खिलाफ रेफरेंस जो गया है उसका क्या मतलब बनेगा, ये सारी सूरत हाल जो है उसका डिस्कस करेंगे, और ये भी देखेंगे कि क्या इलेक्शन जो हैं उनकी तरफ हम बढ़ रहे हैं कि नहीं बढ़ रहे। तमाम सूरत हाल पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हमारे बड़े भाई जनाब सोहेब मरगूब साहब। सोहेब भाई अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम सर। सोहेब भाई, ये जो सूरत हाल है, पहले तो मुझे ये बताएं, आपने तो आपके तो नब्स के ऊपर हाथ होता है, ये जो इन्होंने प्राइसेस बढ़ाई हैं इसकी कोई जस्टिफिकेशन है? मुझे ज़रा बताएं। पेट्रोलियम के ऊपर जो उन्होंने बढ़ा दिए, पेट्रोल का एकदम बम चल, और ख़ास तौर पे ईद के मौके पे। ये ईद गिफ्ट दिया है ना इन्होंने सर। ये गिफ्ट इसी तरह दिए जाते हैं जब कोई आदमी सैडिस्ट हो जाए ना, जैसे आपने शुरू में कहा कि ये पता नहीं कौन सी एक आपने एडजेक्टिव इस्तेमाल किया मनहूस का। तो अब ये कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सैडिस्ट हो जाते हैं, वो फिर आगे अपने सैडिज्म के लिए दलाइल पेश करते हैं मुख्तलिफ तरह के। अगर आप मुख्तलिफ थेरीज में जाएं तो जो सैडिस्ट है वो तो एंजॉय करता है कि अच्छा मैंने अब ये कर दिया, फिर उसको दलाइल देता है कि मैंने ये इसलिए किया है। उसके पास भी बड़े नेक किस्म के दलाइल होते हैं। अगर आप साइकोलॉजी पढ़ें और उसमें किसी को भी देखें जो इसी तरह की चीजें चल रही होती हैं। तो इंटरनेशनल मार्केट में एक वक्त था जब पेट्रोलियम प्राइसेस $140 फी बैरल तक गई थी। खाम तेल जो है वो $140 फी बैरल तक गया था, और उस वक्त मुल्क में पेट्रोल की प्राइस जो है वो ₹70 से ज्यादा नहीं थी। अब 140 के तो आसपास नहीं है, बहुत नीचे अभी इस वक्त 140 है। और इस वक्त जो पेट्रोलियम प्राइसेस ये ले गए हैं, अभी तो अनाउंसमेंट हुई है ना, अभी आप देखिएगा कि जी किस तरीके से चीजें जो है ना वो ऊपर जाती हैं। चीजें मीन्स बाकी मसनूआत जो है, जैसे अभी फसल की कटाई हो रही है गंदम की, उस पे एकदम फर्क पड़ेगा। गंदम की कीमत इन्होंने 3900 फी मन मुकर्रर की है, लेकिन आप देखेंगे कि ये 8000 फी मन तक जाएगी। और जो आटे का थैला 10 किलो का इस 165 रुपए फी किलो के हिसाब से बिक रहा है 1600-1700 रुपए में, 1900 रुपए में, वो अगली फसल के बाद जो भी कटाई होगी, नई फसल के आने के बाद वो कम से कम 300 रुपए फी 10 किलो पे जाएगा। तो आप मतलब देखिएगा मैं अभी सोहेब भाई अभी ना ये प्रोग्राम करने से थोड़ी देर पहले मैं पाकिस्तान बात कर रहा था मुल्तान में अपनी फैमिली के लोगों से, जो आदि हमारी फैमिली मुल्तान में है, तो वो ज़मींदारी वगैरह करते हैं सब लोग। तो वो उनमें से अक्सर लोग ये मुझे बता रहे थे कि आप ये समझ लें कि ज़मींदार जो है वो ख़त्म हो गया है, वो उसके पास अब अफोर्डेबिलिटी का जो क्वेश्चन था ना वो ख़त्म हो गया है। वो ना तो अब डीजल ले सकता है, ना उसकी अफोर्डेबिलिटी में बाकी चीज़ें आती हैं, इनपुट्स जो हैं फर्टिलाइजर्स वगैरह दूसरी चीज़ें ये भी बहुत महंगी हो गई हुई हैं, आउट ऑफ हैंड हो गई हैं। तो एग्रीकल्चर कंट्री जो हमारा है इसका तो बेड़ा गर्क हो जाएगा इस तरह। अच्छा नहीं सर, अगर आप देखें ना इमरान खान का दौर, तो उसमें भी एग्रीकल्चर की जो मसनूआत थी वो काफी महंगी हुई थी, तेजी के साथ कीमतें चढ़ी थी, लेकिन उस वक्त फायदा जो है ना वो डायरेक्ट काश्तकार को पहुंचा था। और अगर आप, मैंने यहाँ पे लोगों से पूछता रहा हूँ, अपने जो आपके अजीज मुल्तान में से पूछेंगे तो उस वक्त जो शहर में गिरानी आई थी वो शहर में आई थी
اور ایگریکلچر میں فائدہ ہوا تھا. جیسے آلو پہلے 5 روپے کا تھا, وہ 25 روپے کلو پہ چلا گیا. گرانی کا مطلب میرا یہ نہیں ہے کہ جیسے اس وقت 60 روپے کلو ہے تو 60 روپے کلو تھا. یہ تو جیسے ٹماٹر 100 روپے ہے, میں نے ایک دکاندار کو کہا, میں نے کہا یار کل تو یہ 80 تھا, کہتا پرسوں 150 روپے ہوگا, یہ لے لیں 100 روپے میں. تو مطلب اس میں جو پرائس فلکچویشن ہے کم از کم 30-40-50% کی, اس کا فائدہ مڈل مین کو ہو رہا ہے یا اینڈ سیلر کو ہو رہا ہے. اس کا نقصان سراسر اینڈ یوزر کو ہو رہا ہے جو میں ہوں. اور جو فائدہ عمران کے دور میں ڈائریکٹ ایگریکلچر کو گیا تھا, وہ اب ڈائریکٹ مڈل مین کو جا رہا ہے, یا اس کو جا رہا ہے جس کے کولڈ اسٹوریجز ہیں. تو یہ جو اے سیز وغیرہ ہوتے ہیں, اسسٹنٹ کمشنرز وغیرہ, اور جس نیچے مجسٹریٹس ہوتے ہیں, جو کہ ہمارے زمانے میں مجھے یاد ہے کہ ہم لوگ رپورٹنگ کیا کرتے تھے, جا کے دیکھا کرتے تھے بازارس میں, جا کے لوگ جاتے تھے, مجسٹریٹس جاتے تھے, پرائس کمیٹیز ہوتی تھیں, تو وہ اب کچھ ایگزسٹ نہیں کرتا, بالکل ختم ہو چکا ہے. دیکھیے سر, یہ رونا روتے ہیں کہ جی عمران خان نے یہ کر دیا. آپ دیکھیں کہ ہم IMF, ورلڈ بینک اور ایشیا ڈیولپمنٹ بینک کے ساتھ ایگریکلچر سیکٹر کے ریفارمز کے مختلف پروجیکٹ میں ہیں. یہ تینوں ادارے جو ہے نا ہماری ایگریکلچر انڈسٹری کو, اب شہباز شریف کے پرانے دور میں ایگریکلچر مارکیٹنگ کمپنی بنائی گئی تھی. ان کمپنیوں کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو ہمارا اس وقت کا نظام ہے مارکیٹ کمیٹیوں کو, اس کو پورا ریویمپ کر کے ایک نیا نظام قائم کیا جائے. اور اسی اگر آپ چیک کریں تو جو IMF کے ساتھ ان کا معاہدہ ہوا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ ہم ایگریکلچر کموڈیٹیز کی پرائس کو 3 میجر چینج لائیں گے. نمبر 1, ڈی ریگولیٹ کر دیں گے, یعنی جو مرضی ہو, ٹماٹر کسی نے 100 کا بیچنا 100 کا بیچ لے, کسی نے 200 کا بیچنا 200 کلو کا بیچ لیں. ڈی ریگولیشن تھی پرائس فیکشن میں. اچھا, پھر ڈی ریگولیشن تھی ساری یہ جو کہہ رہے تھے نا کہ انٹر ڈسٹرکٹ پابندیاں ہوں گی. تو ان کا معاہدہ جب ہوا IMF کے ساتھ اور ایون ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے ساتھ, تو اس میں انہوں نے یہ کلیئر کٹ شہباز شریف اور ان سے پہلے کے جو حکومتیں تھیں, نواز شریف, ان سے پہلے زرداری, ان سب کی پالیسیوں میں تسلسل تھا. وہ تسلسل یہ تھا کہ ہم انٹر ڈسٹرکٹ موومنٹ کنیکٹ کی یا کسی بھی چیز کی فصل کی انٹر ڈسٹرکٹ موومنٹ پہ پابندی نہیں لگائیں گے. تو اب اس کا نتیجہ ہے کہ ہماری سندھ سے ساری گندم جو ہے سمگل ہو چکی ہے. کچھ انڈیا چلے گی, راجستھان میں ان کے جو پرابلم تھا, انڈیا میں کموڈٹی کی پرائسز ابھی بھی اس وقت اسٹیبل ہے ایکسپورٹ کے باوجود, اور فصلوں میں کی پیداوار جو انڈیا میں کم ہوئی ہے. جب یہ ہڑتال ہوئی نا, تو ہڑتال کے سبب بہت سے کاشتکاروں نے اپنی فصل کاشت نہیں کی تھی, جو آپ نے دیکھا ہوگا نا, سال 13 مہینہ اسٹرائک چلی انڈیا میں. تو اس کے بعد فصل کی ان کی کاشتکار پہ فرق آیا کاشت پہ. اب انہوں نے اپنی جو ایکسپورٹ تھی, دیکھیں انڈیا بڑی تیزی کے ساتھ انٹرنیشنل مارکیٹ کو دیکھتا ہے کہ کل کیا ہوگا. ہم دیکھتے ہیں کہ کل کیا ہو گیا تو ہم آج اس کے ساتھ دیکھ رہے ہوتے ہیں. اس نے دیکھا کہ مختلف مصنوعات کی قیمتوں میں کمی آئے گی, وہ قیمتیں بڑھیں گی انٹرنیشنل مارکیٹ میں, سپلائی کم ہوگی. تو اس نے اپنی گندم اور بعض دوسری چیزیں جو ہے کموڈٹی, ان کی ایکسپورٹ پہ کٹے لگا دیا, پابندی لگا دی, ان کو روک لیا. اچھا, اب ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم ایکسپورٹ کرنے کے لیے سبسڈیز بھی دیں گے, کیونکہ ہم تو مگر مچھوں کے ساتھ ہیں جن کے پاس ایکسپورٹ کی کیپیسٹی ہے. تو ہم فیوچر میں یہ دیکھیں گے کہ ایگریکلچر کے سیکٹر میں جو گرانی آئے گی, اس کا فائدہ مڈل مین کو ہوگا اور اس مافیا کو ہوگا جو ہر قانون سے بالا تر ہو کے کام کر رہا ہے اور وائٹ کالر کرائم کر رہا ہے, جس کو دنیا کے بڑے بڑے ملک جنہوں نے کرائم کے قانون بنائے وہ نہیں پکڑ سکے. تو ہم جیسے جو لوگ ہیں وہ کیسے کریں گے. ٹھیک, اچھا اب ذرا تھوڑا سا مجھے ذرا بتائیں کہ یہ جو وکلاء کی کانفرنس ہوئی ہے, گول میز کانفرنس ہوئی ہے, اعتزاز احسن صاحب, لطیف کھوسہ صاحب اور خواجہ طارق رحیم صاحب, اور ان کے علاوہ دیگر لوگ جو تھے بڑے سینئر قسم کے لوگ, انور منصور صاحب وغیرہ جیسے لوگ, سابق اٹارنی جنرل, اس طرح کے لوگ وہاں پہ موجود تھے. اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا؟ کیا حکومت کے اوپر کچھ ان کے کچھ جوں رینگے گی, یا وہ یہی سمجھیں گے جس طرح پہلے وہ کر رہے تھے کہ کچھ بھی نہیں ہوگا؟ حکومت کی جوں جو ہے نا وہ تو مس ہو گئی ہے, وہ رنگڑے کا نام بھی لے رہے ہیں, وہ اس کو تو میرا خیال ہے DTT سے مار دیا ہے یا کچھ کسی نے جوں کو نکال دیا ہے, تو وہ جوں نہیں رنگ رہے حکومت کے کانوں پہ. اب مسئلہ سر یہ ہے کہ جو قرارداد کا سب سے امپورٹنٹ پہلو ہے وہ یہ کہ یہ قرارداد ملٹی ڈائمینشنل ہے. اس قرارداد کا صرف ایک لا کا پوائنٹ نہیں ہے کہ الیکشن 90 ڈیز میں ہونے چاہیے جو کانسٹیٹیوشن کی ڈیمانڈ ہے. اس کا پوائنٹ ایک یہ بھی ہے کہ جو یہ اس وقت امپورٹڈ آئے ہوئے ہیں, انہوں نے ملک کی معیشت میں ایک ایسا کیوس پیدا کیا ہے, ایک ڈویژن پیدا کی ہے, جیسے نارتھ ساؤتھ ہوتا نا آپ کے, وہ ایک ریچ ہے ایک پور ہے, اسی طرح پاکستان کے اندر جو پاورٹی ریڈن لوگ ہیں اور جو پاورٹی کو پیدا کر رہے ہیں, ان میں فرق کے حوالے سے ایک ریزولوشن پاس کیا. انہوں نے یہ کہا کہ جو امیر طبقات ہیں یعنی حکمران طبقات ہیں, انہوں نے جو لون لیا اس کی ادائیگی میرا بچہ, بچے کا بچہ اور اس کا بچہ کرے گا. یعنی گرینڈ جو سن ہیں یا ڈاکٹرز ہیں وہ اس میں مقروض ہو چکے ہیں, اور فائدہ کنہوں نے اٹھایا؟ فائدہ ان لوگوں نے اٹھایا ہے
जो इस वक्त उनका इशारा यही है कि बैरून मुल्क हैं और अंदरून मुल्क है अशराफिया, जिसको बाद लोग कहते हैं कि अशराफिया कहाँ से, ये तो बदमाशिया है। तो ये जो बदमाशिया है, इनको इन्होंने जो लोन दिए उनकी अदायगी हम लोग करेंगे, आप करेंगे, लेकिन ये पैसे खा गए हैं वो लोग जो इस वक्त पाकिस्तान में हीरो बन के आना चाह रहे हैं। अब से जो रेजोल्यूशन था उनका इम्पैक्ट डायरेक्टली तो ये आएगा कि इट मीन्स के सारे जितनी भी लीगल फ्रेटर्निटी है वो साथ है सुप्रीम कोर्ट के। देखिए इस वक्त मुख्तलिफ इदारों को सपोर्ट की जरूरत है कि उनके पीछे कितने लोग हैं जो उनको उनका साथ दे सकते हैं। जैसे मैंने पीछे एक उसमें कहा था आपके साथ गुफ्तगू में कि चीफ जस्टिस को अगर कुछ नहीं बन पड़ रहा तो इस्तीफा दे दें और अवाम में आ जाएं। देखें अवाम ने अब इस वक्त प्रोटेक्शन करनी है कि स्ट्रीट की जो पावर है वही स्टेट के एक जो बेलगाम स्टेट है उसको रोक सकती है, वरना स्टेट इस वक्त एक उस जैसे है ना कि बदमस्त हाथी होता है, वो नशे में होता है और फिर वो सारा कुछ कर रहा होता है। तो ये नशा तो नहीं करते, ये तो कुछ लोग हैं जो शायद पीते हैं थोड़ा सा शाम के टाइम पे, तो बाकी हाँ नशे वशे का तो कोई चक्कर नहीं है यहाँ पे। नहीं बड़ा अच्छा ये लोग जो हाँ ये लोग जब बदमस्त होकर फैसले कर रहे हैं, बदमस्ती है इक़्तिदार की, इक़्तिदार का नशा जो है ना देखिए सबसे बुरा नशा होता है, वो इवन शराब के नशे से भी खराब होता है, क्योंकि शराब का जो नशा है वो अपनी जिंदगी अपनी आत्मत खराब करता है। ये जो है ये 23 करोड़ लोगों की जिंदगियों से खेल रहे हैं, जैसे आपने और वैसे भी शराब का जो नशा है वो थोड़ी देर के बाद उतर जाता है, इसका नहीं उतरता। हाँ ये तो चढ़ता है, ये तो वो है ना कि और सर चढ़ के बोलता है। हाँ मर्द बढ़ता गया जो दवा की, तो ये तो दवा के साथ दारू के साथ बढ़ता है, दवा के साथ जब दारू करते हैं तो बढ़ता है ये। तो इसका इम्पैक्ट ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक तो बिल्कुल कहा हुआ है कि इलेक्शन हो, आपने शुरू में कहा, मैं आपको सवाल करने से पहले जवाब दे देता हूँ, जो आपने शुरू में कहा ना कि स्टेट बैंक के क्या रूल्स कहते हैं। आप सर देखें कि स्टेट बैंक की ऑटोनॉमी के बारे में IMF के साथ पिछले 2 प्रोग्रामों में बड़ा खुल के बातचीत हुई। हुकूमत स्टेट बैंक से पहले जिसको कहते हैं ना अन्यवा लोन लिया करती थी कि आज ले लिया $100, आज ले लिया $200 अरब, आज ले लिया $1 अरब, आज मतलब इस तरीके से जितना चाहा उन्होंने ले लिया। स्टेट बैंक के साथ फिर जब इनका लास्ट पैकेज हुआ तो उसमें इन्होंने ये तय कर लिया कि एक 300 से नीचे की ये लिमिट इनकी मुकर्रर कर दी गई कि इससे ज्यादा का ये लोन नहीं ले सकते, और प्लस ये लोन रीपे करेंगे। अच्छा अब IMF के और स्टेट बैंक की जो बुक्स हैं उसमें वो ऑटोनमस है, यानी स्टेट बैंक गवर्नमेंट से अपना डायरेक्शन लेने का पाबंद नहीं है, जैसे फाइनेंस डिपार्टमेंट तो गवर्नमेंट से डायरेक्शन लेने का पाबंद है ना। रूल्स के मुताबिक स्टेट बैंक सुपर ऑटोनमस है और वो पाबंद नहीं है फाइनेंस मिनिस्टर से डायरेक्शन लेने का। अब ये स्टेट बैंक को जो डायरेक्शन गई है वो पाबंद है, क्योंकि स्टेट बैंक सुप्रीम कोर्ट के अंडर ही है। वो एक ऐसा इदारा है जिसपे सुप्रीम कोर्ट का रूल और उसके ऑर्डर्स जो है वो नाफिज होते हैं। उस स्टेट सुप्रीम कोर्ट अगर अपना डिस्क्वालीफाई करेगी तो वो हो भी जाएगा मैनेजर जो है स्टेट बैंक का जो हेड है, गवर्नर स्टेट बैंक या चीफ मैनेजर को स्टेट बैंक का। तो ये मतलब एक पॉलिसी है इनकी कि ये पेमेंट करने के मजाज हैं क्योंकि ये इंडिपेंडेंट है। अब होगा कि ये पैसा एडजस्ट कहाँ पे होगा। देखें जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप 21 अरब रुपया दे दो तो स्टेट बैंक ये पैसा देगा, उसके बाद ये पैसा गवर्नमेंट के लोन में एडजस्ट कर देगा कि हमने आपको ये लोन दे दिया जो वो 300 बिलियन से नीचे का एक इनकी लिमिट है, वो लेके ये 6 महीने में पे कर सकते हैं। ये तो वैसे कह रहे हैं कि अक्टूबर में हमारे पास $1 बहेंगे, अभी भी कह रहे हैं 300 करोड़ मिलियन डॉलर दिए वो चाइना से आ गया, 30 करोड़ डॉलर आ गया, वो स्टेट बैंक के पास आएगा, स्टेट बैंक उसमें से निकाल के पैसे इनको दे देगा। तो स्टेट बैंक इंडिपेंडेंटली पैसे दे सकता है, उसके रूल्स रेगुलेशन ज्यादा देते हैं कि वो इन पैसे को एडजस्ट कर लें जो स्टेट बैंक के साथ गवर्नमेंट की लोनिंग के प्रोजेक्ट चल रहे हैं उसमें, मतलब लोन ले रही है गवर्नमेंट उसमें ये एडजस्ट कर लेगा और उसके साथ फिर ये इसको रीपेमेंट का एक शेड्यूल बन जाएगा। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्टेट बैंक बिल्कुल पाबंद है पैसे देने का। और वो तो चले आपने कह दिया हो गया, वो तो अब उन्होंने पे कर दिया, अगर कर देंगे ऑब्वियसली तो अब फिर उसके बाद इलेक्शन कमीशन के बाद कोई इस तरह की रह जाती है, कोई एक्सक्यूज रह जाती है कि जी नहीं हम नहीं अभी भी नहीं करवा सकते। अच्छा सुप्रीम कोर्ट जो है ना सर इसमें बड़ी जिसको कहते हैं ना होशियारी के साथ आगे बढ़ रही है। अब मुझे ये लग रहा है ना कि जितने होशियार ये है ना, एक होशियारी की एक लफ्ज हो ना ये तो इतने होशियार है ना कि कनिंग की हद तक होशियार है ना, जैसे लुमड़ी की होशियारी है ना वो वाले ये लुमड़ी की तरह होशियार है।
अच्छा, ये बड़ा कनिंगली आगे बढ़ रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट भी, ये तो लफ्ज मैं उनके लिए इस्तेमाल नहीं कर रहा क्योंकि वो बड़ी होशियारी के साथ इनकी जो कनिंगनेस है उसका मुकाबला कर रही है। अभी जब सुप्रीम कोर्ट में ये आया कि जो सेकंड प्रॉब्लम थी वो थी लॉ एंड ऑर्डर की, तो आपने आर्मी के दस्ते देने हैं या पुलिस हमारे पास काम है। सुप्रीम कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल को और दीगर लोगों को बड़ी खूबसूरती के साथ टाल दिया कि ये मामला तो सिर्फ एक दिन के लिए, और ये मामला तो उस वक्त उठेगा जब इलेक्शन होने हैं, तो 1 या 2 दिन या मैक्सिमम 3 दिन पहले आर्मी ने या रेंजर्स ने आना है। अच्छा, अब सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन मौजूद हैं कि जब इलेक्टोरल प्रोसेस शुरू हो जाएगा तो इलेक्शन को रिवर्स नहीं किया जा सकता। अब सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्टोरल प्रोसेस शुरू करवा दिया, अब ये रिवर्स नहीं हो सकता। ये खुद ख्वाजा तारिक रहीम केस में सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन था कि जब इलेक्टोरल प्रोसेस शुरू हो गया तो रिवर्स नहीं। अच्छा, उस वक्त तक तो इलेक्टोरल प्रोसेस अपने एंड पे होगा ठीक है ना। जब तो ये फिर आपके पास कोई गुंजाइश नहीं बचेगी कि सिक्योरिटी के आप नाम के ऊपर आप कहेंगे कि नहीं हम नहीं दे सकते। तो देना पड़ेगा, फिर तो जो भी होगा ना देना पड़ेगा। तो इसका मतलब है कि फिर आपको इलेक्शन होते हुए नजर आ रहे हैं? जी हाँ, बिल्कुल इलेक्शन होते हुए नजर आ रहे हैं पंजाब में कम से कम, क्योंकि इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने केपीके को देखे ना खुला छोड़ दिया। अभी वहाँ कोई सीन नहीं है इलेक्शन का, हालांकि 90 डेज का लॉ वहाँ भी अप्लाई होता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने चूंकि पंजाब में इलेक्टोरल प्रोसेस पहले ही शुरू कर दिया था सदर से डेट की वजह से, जब सदर ने डेट दी तो इलेक्टोरल प्रोसेस शुरू हो गया था, इसलिए इसको रिवर्स नहीं किया जा सकता था। केपीके में इलेक्टोरल प्रोसेस शुरू नहीं हुआ था, तो उसको अभी शुरू ही नहीं हुआ, तो सुप्रीम कोर्ट उसमें अभी उस तरीके से आई नहीं है। लेकिन ये आप लिख लीजिए कि पीछे वुकला का प्रेशर है, वुकला के पीछे अवाम है। मतलब वुकला जब सामने आते हैं, आप 81 में देखिए जब अल-जुल्फ़िकार हुआ तो मैं हाई कोर्ट के बाहर था। हाई कोर्ट ने उस दिन ऐलान किया हुआ था कि हम मूवमेंट लॉन्च कर रहे हैं। अवाम बहुत ज्यादा दहशतज़दा थी क्योंकि अल-जुल्फ़िकार का एक टेररिज्म का एक शो डाल दिया था जनरल ज़िया-उल-हक की गवर्नमेंट ने। तो मैंने कहा चलो वकीलों को देखते, वकीलों में भी सन्नाटा था, हाई कोर्ट सारा बिल्कुल जिसको कहते हैं ना सुनसान हुआ था। लेकिन फिर बहरहाल थोड़े बहुत वकील निकले, फिर आगे मुख्तलिफ अंजुमनें बनी, ARD और ये वो, तो मूवमेंट फिर रेस्टोरेशन के लिए चली। अब भी और ये पूरी जिसको कहते हैं ना ताकत के साथ जो है ना अपना फैसला पंजाब में एनफोर्स करवाएंगे, और गवर्नमेंट को, बल्कि मैं तो ये एक तजवीज़ देता हूँ कि अगर हुकूमत और अटॉर्नी जनरल मजीद वॉयलेशन करते हैं सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन की, तो इनका दाखिला मुख्तलिफ बारों में बंद कर दिया जाए। लेकिन ना सारी जितनी भी हाई कोर्ट बार हैं, एसोसिएशन हैं, वो 90% तो फैसले के सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़ी हैं। तो जो वॉयलेशन कर रहे हैं, अटॉर्नी जनरल हो गए, लॉ मिनिस्टर हो गए, इनका दाखिला बंद कर दें और इनको लेटर दे दें कि आप आए जरा, हम आपके जो आपको लाइसेंस दिया हुआ है उसको रिव्यू करना चाह रहे हैं। आपकी एबिलिटी क्या है कि आप वो जिस तरह वो पर्सोना नॉन ग्राटा भी जिस तरह डिक्लेयर करवा देते हैं डिप्लोमेटिक कोर्ट में। जो लॉ मिनिस्टर ये अज्यूम ही नहीं कर सका, ऐसा ही नहीं कर सका कि जज साहिबान बैठे कितने थे, 4 थे, 3 थे, 7 थे, 5 थे, तो उसको लॉ मिनिस्टर तो क्या वकील भी होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, ये बार काउंसिलों के सोचने का काम है। कि जिसको एक पहली क्लास का नहीं आता, जब वो लाल रंग के बॉल से गिनते हैं कि 3 बॉल इधर हैं, 2 बॉल इधर हैं, तो वो इनको डिफरेंशिएट नहीं कर सके कि 3 किधर हैं और 2 किधर हैं और 4 किधर हैं। तो ऐसे लोगों को हुकूमत में भी होना चाहिए, ये सोचना ये वैसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात आप कर रहे हैं, क्योंकि नॉर्मली ये है कि जो हमारा अंदर से एहतसाब है ना, वो इदारे अपना नहीं करते हैं, जिसकी वजह से फिर इस तरह के जो तोहफे हैं वो हमारी नसीबों में लिखे जाते हैं, और जाके जिनको ना कोई आइन का पता होता है ना किसी और चीज़ का पता होता है, और वो आके हमारे ऊपर मुसल्लत हो जाते हैं। ये आपने बिल्कुल अच्छी बात की है कि हमारे जो इदारे हैं उनके अंदर एक सिस्टम ऐसा होना चाहिए जो द्रूमबीनी का भी अमल जो है वो हम देखें। अच्छा, आप ज़रा थोड़ा सा ये बताएं, आपने कहा कि इलेक्शन होते हुए नजर आ रहे हैं। अच्छा, अब इलेक्शन होते हुए नजर आने की शायद ये सूरत बन रही है, तो इसी वजह से शायद जमात इस्लामी के हमारे मोहतरम अमीर साहब जो हैं वो भी एकदम बेदार हुए हैं, और एकदम उन्होंने भी सोचा है कि मैं भी अपना कोई रोल प्ले करूं। और मैं कहता रह गया उनसे कि भाई खुदा के लिए आप कोई ना कोई साइड पकड़ें, कोई ना कोई देखें, आप एक इतना बड़ी मार्का की एक कैफियत है और आप न्यूट्रल बन के आप भी बैठे हुए हैं। तो वो अब निकले हैं बाहर माशाल्लाह, और लियाकत बलोच साहब और अमीरुल अजीम साहब ये निकले हैं, और जाके उन्होंने मुलाकातें की हैं वज़ीर-ए-आज़म से भी और इमरान खान से भी। तो क्या ये भी आप समझते हैं कि इसी वजह से लग रहा है कि अब कुछ मुलाकात, कुछ इस तरह के मुज़ाकरात के सिलसिला जो है वो शुरू होने वाला है? या बिल्कुल, देखें इस वक्त चीजें बिल्कुल एंड पे आएंगी हैं, और जब एंड पे आ जाती है तो सोल्यूशन शुरू हो जाता है। एक जब कोई जुल्म है ना,
रहने जोन फिर जोन में बढ़ता है तो मिट जाता है। अब मतलब वो चीजें अपने पीक पर हैं जहां से इन्होंने अब मिटना है, मतलब जो नेगेटिव चीजें उन्होंने मिटना है, जवाल का शिकार होना है, क्योंकि दवाम तो जिंदगी को है ही नहीं, किसी भी चीज को दवाम नहीं है। तो इसीलिए मतलब कादी साहब, सॉरी ये जमात इस्लामी के जो सराय साहब और दीगर लोग जो हैं वो अब इसीलिए मैदान में है कि अब एक डेड एंड आया हुआ है, इस डेड एंड से गाड़ी को रिवर्स कैसे करना है, इसके लिए वो अब बीच में जैसे आर्मी चीफ साहब ने भी कहा कि हमारा पाकिस्तान, तो उनको भी लगा कि पाकिस्तान मेरा भी है। तो अब इसलिए नहीं, वो मैं हमारा पाकिस्तान के वो तो खैर एक बड़ी जबरदस्त उन्होंने फलसफा छोड़ा है और बहुत ही बड़ा फलसफा छोड़ा है, इसके ऊपर बात करते हैं। लेकिन मुझे ये बताएं कि ये अब जो मुज़ाकरात की एक डोल जो है वो डाला गया है, तो क्या आप समझते हैं कि इसके अंदर से कुछ ना कुछ बरामद होगा, कुछ वाकईतन कोई पॉजिटिव चीज बरामद होगी? देखिए मैं कोई ज्यादा होपफुल तो नहीं हूँ, क्योंकि ऑलरेडी चीजें हर जगह पे डिसाइडेड हैं और स्ट्रिक्ट हैं। अभी आप एक चीज को नोट करें कि पिछले 2-3 दिनों से राना सनाउल्लाह मीडिया में इतने इन नहीं है, उनकी तबीयत खराब होगी। हाँ, जो गवर्नमेंट के अंदर अपना एक बहुत ज्यादा रैश और इस तरह के बयान देने वाले लोग थे ना, वो थोड़ा सा पीछे हट गए हैं। उनको पसे पर्दा किया गया। इसका मतलब है कि कुछ उनको ऐसा बीमारी लाक हुई है कि आपने ज्यादा नहीं बोलना, क्योंकि जब उन्होंने ये कहा कि तुम हमें मारोगे तो हम तुम्हें मारेंगे, जिसपे कोई ना कोई एक रहेगा, तो जिसपे इमरान खान ने कहा कि मैं रहूंगा तुम नहीं रहोगे, तो अब उनकी जुबान दराजी को कोई थोड़ा सा लगाम गया है, तो इसीलिए वो थोड़ा सा जरा कम बोल रहे हैं। अभी बोलेंगे जब नवाज शरीफ साहब तशरीफ लाएंगे यहाँ पाकिस्तान में, घुसेंगे तो वो बोलेंगे। तो इसका मतलब है कि आप देख रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब की वापसी जो है वो जल्दी होने वाली है? जी हाँ, देखें तराजू के पड़ रहे बराबर हो गए बहुत बुरे तरीके से। अभी मैं आपको ये भी अर्ज कर दूं कि पिछले दिनों एक बड़ा सोशल मीडिया पे चर्चा रहा कि कुसुनमुखी हुआ 2 जज साहिबान में और एक को मुक्का लगा, जिसकी सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी ताकत के साथ तरदीद की। तो अब ये क्या था, कहाँ से खबरें निकल रही हैं और गवर्नमेंट एक्शन क्यों नहीं ले रही? मैं आपको एक, जिसको जैसे जब कोई एंकर आ जाता है ना, वो कहता है मैं बड़ी ब्रेकिंग न्यूज दे रहा हूँ, तो मैं भी एक कमर तोड़ किस्म की न्यूज दे देता हूँ कि ये खबरें एक बड़े सीनियर एंकर के भाई के दफ्तर से निकल रही हैं। एक सीनियर एंकर के भाई ने अपने ऑफिस में आईटी का पूरा एक निजाम कायम किया। उसने एक नौजवान रखा कि आपने हमारे आईटी सेल को चलाना है। उस नौजवान ने कहा कि मुझे तो 25-30 रुपए टीम चाहिए। अब 25-30 रुपए तो नहीं, लेकिन एक टीम बना दी गई है और फेक न्यूज का सदर दफ्तर जो है ना, वो इस वक्त एक एंकर का भाई चला रहा है, और वो लाहौर में है। और वो लाहौर में। तो इसीलिए जो है ना, ये चीजें कंट्रोल में नहीं आएंगी। कोई पीटीए नहीं जागेगा कि वो उठे, आंखें खोले और अपने दारों के पर जो हर्जा सराई हो रही है उसको रोके। जाहिर है हुकूमत के अंदर होने के कुछ फवायद भी तो होते हैं ना। अब ये कौम का काम है, कौम भी तो कम होशियार नहीं है ना कि वो हैक करके पहुंचे उस आईटी सिस्टम तक जहां से ये चीजें निकल रही हैं, कौम पहुंच सकती है। बल्कि मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट को भी इसके ऊपर कुछ थोड़ा बहुत, अगर सो मोटो नहीं लेना तो कम से कम कुछ ना कुछ लेना चाहिए इस हवाले से, क्योंकि ये उन्हें डैमेज कर रहा है, उनकी रेपुटेशन को डैमेज कर रहा है। असल में सुप्रीम कोर्ट जो है ना, इस वक्त कोई जरूर से ज्यादा रिजर्वेशन शो कर रही है। हाँ, बहुत ज्यादा, जरूर से ज्यादा। बल्कि वो जो इंडिया के जो जस्टिस काटचू हैं, उन्होंने तो बड़ा मजाक उड़ाया पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट का। वो जो अल्फाज उन्होंने यूज किए मैं वो बोलना नहीं चाहता, लेकिन वाकईतन आपने ये सही कहा है कि रिजर्वेशंस का मुजाहरा कर रही हैं। वो अब देखें ना, जैसे सुप्रीम कोर्ट जो आजाद कश्मीर का, उसने 1 घंटे में फैसला उठा के पहले रिट नहीं ली, जो तनवीर इजाज साहब की रेस्टोरेशन की थी, रिइंस्टेट करने की थी, उन्होंने वो नहीं ली। उसके बाद जब ले ली तो हेयरिंग की और फिर उन्होंने वो 2 दिन के अंदर रिटर्न कर दी थी, तो फारिग है केस। तो अदालतें अगर पंजाब के बारे में भी इसी तरीके से काम करें, सुप्रीम कोर्ट के बारे में भी इसी तरीके से काम करें, तो 2 दिन में सारे डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, सारे डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं। और मेरा ख्याल है कि जो आज़ाद कश्मीर के सुप्रीम कोर्ट है, उसके जो चीफ जस्टिस साहब हैं राजा सईद अकरम साहब, हमारे बड़े प्यारे दोस्त हैं, उनसे सबक सीखना चाहिए, उनसे हमारी अदलिया को सबक देखना चाहिए। अच्छा, अब जरा थोड़ा सा मुझे जरा बताएं कि ये जो हम सूरत हाल अब देख रहे हैं, इसमें एक बड़ा नारा लगाया गया है हमारा पाकिस्तान, जिसका आपने अभी थोड़ी देर पहले जिक्र भी किया। ये क्या फलसफा है हमारा पाकिस्तान? वो तो पहले ही उनका है, तो अब उन्हें बताने की क्या जरूरत है कि हमारा पाकिस्तान? उन्होंने शायद कहना ये चाहा है कि मैं ना इमरान के साथ हूं और ना उन लोगों के साथ हूं जिनका पुराना पाकिस्तान है, तो आप कोई नई लाइन लो और नई तरफ जाओ। फिर उन्होंने कहा है कि अवाम और हुकूमत अलग रविश इख्तियार करे। यानी उन्होंने, जो मैं उनके बयान से समझा, कि अवाम और हुकूमत अलग अलग हैं।
ظاہر ہے عوام الگ ہے، عوام کہہ رہی ہے الیکشن کراؤ، حکومت کہہ رہی ہے نہیں کراتے. ان کا کہنا ہے کہ یہ دونوں اپنی روش کو تبدیل کریں. اچھا پاکستان تو ہمیشہ سے ہی بدماشیاں کرا ہے نا، اشرافیہ کا تو رہا نہیں، بدماشیاں کرا ہے. اور آپ دیکھیں جو وہ حبیب غالب نے کہا تھا نا، نہ میرا پاکستان ہے نہ تیرا پاکستان ہے، یہ اس کا پاکستان ہے جو صدر پاکستان. جو صدر تو پاکستان. تو یہ تو اسی کا پاکستان ہے جو صدر پاکستان ہے. لیکن اس وقت تو صدر بیچارہ بھی جو ہے نا وہ آزادی صدر مانگ خود رہا ہے اپنی، ہماری طرح. ہاں اس کو اپنی پڑی ہاں، ہوئی ہے. وہ اس پہ تو خود ہاتھ بجے میں ہے کہ یہ اس پہ تو رسی نہیں بجی وہ ہوئی ہے جو. شاید آج کل وہ صدر دوسرا والا پنڈی والا صدر ہو سکتا ہے نا. جی جی ہے وہی نا. وہی تو ہاں یہ ہاں. تو اسی سے مراد ہے نا، کیونکہ وہ اب یہ چاہ رہے ہیں پنڈی کہ میں بھی ایک دونوں صدر ہے، بیٹھیں تو وہاں وہ. بڑے اچھے شاپنگ سینٹرز بھی ہیں، بڑا اچھا علاقہ ہے، جی آپ گئے جی ہوں گے وہاں. جی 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 جی. تو اب جو آرمی چیف نے اسٹیٹمنٹ دی ہے اس سے ان کی مراد یہ ہے کہ دونوں بیٹھیں مذاکرات کریں. جماعت اسلامی بھی اسی لیے یہ بیان پڑھ کے ایکٹیو ہوئی ہوگی نا، کہ اشارہ ہے نا، ایک براڈ بیس اشارہ ہے، کیونکہ فون تو ٹیپنگ بہت ہو رہی ہے، پتہ نہیں ہے نا کہ کون سی کال کہاں سے نکل جائے. ہاں تو اب انہوں نے بیانوں میں اشارے دیے ہیں. ابھی دیکھیں نا کہ اسٹیٹمنٹ جیسے آرمی چیف نے کیا کہا اور قومی اسمبلی کیا بیانات دیتی پھر رہی ہے جو اس کے اندر لوگ خواجہ آصف ٹائپ بول رہے ہیں. ہاں. تو جب ایک سیکریسی تھی تو خواجہ آصف نے کیوں اس کے دو چار جملے بھی بولے، چاہے انہوں نے کہا کہ جی یہ پرائم منسٹر کے بارے میں، ناٹ نواز شریف، شہباز شریف، کوئی بھی پرائم منسٹر ہو اس کے عہدے کے بارے میں. اب ان کے بیانات سے لگتا ہے یہ وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ شاید آرمی جو ہے وہ پرائم منسٹر کو سپورٹ کر کے ان کو طاقت کا سرچشمہ سمجھتی ہے. ہاں. بھائی طاقت کا سرچشمہ تو اس ملک میں تین ہے. اسٹیٹ کے اسٹرکچر کے بنیادی ڈھانچے تین ہے، چوتھا خود میں زبردستی بن گیا ہے، میڈیا جو ہے نا چوتھا ستون زبردستی بن گیا ہے. آئین میں تو نہیں لکھا ہوا نا کہ آئین کے کچھ ہاں کہیں نہیں ریاست کے لکھا ہوا. چار. ہاں کہیں وہ نہیں تو لکھا. یہ زبردستی میں اپنے آپ کو ایک ستون بنا کے بیٹھ گیا ہے. تو اب یہ جو صورتحال ہے نا اس وقت، وہ یہ ہے کہ آرمی یہ چاہ رہی ہے کہ کوئی بین بین راستہ نکلے، لیکن وہ کسی کو فون کرتے ہوئے گھبراتی ہے. پھر اعلان ہو جاتا ہے نا کہ مجھے شام کو کال آئی تھی. اس کو یہ بھی سمجھ ہے کہ باجوہ صاحب روز اپنا، وہ جو میتلا صاحب ہیں جن کا نام میں ہمیشہ بھول جاتا ہوں، ارشد ہیں کہ راشد ہیں کہ شاہد رشید ہیں، میتلا. ہاں شاہد ہوں، گواہ ہو گئے نا، پھر تو شاہد بھی ہیں اور ہاں میتلا بھی ہیں، گواہی بھی دیتا. تو ڈبل ہی ہو گئے. تو اب یہ بھی سارا ہر طرف پھیلا ہوا ہے کہ کوئی میتلا کہیں نہ نکل آیا اور وہ کوئی بیان جاری نہ کرنا شروع کر دے گا. اس لیے مطلب اب ہر آدمی ریزرو ہے اور وہ اپنی ریزرویشن میں بات چیت کر رہا ہے. ٹھیک. حکومت تو اب نے یہ ثابت جی پلیز گو حکومت اہیڈ. نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ ہمارے ساتھ سپریم کورٹ بھی ہے. سپریم کورٹ ان دا میکنگ، جیسے ہوتا ہے نا مارشل لا ان دا میکنگ، سپریم کورٹ ان دا میکنگ، جسٹس قاضی فائدہ صاحب وہ ہوں گے نا فیوچر کے سپریم کورٹ. تو ان کے خیال میں سپریم کورٹ جو ہونے والی ہے فیوچر کی، اور آرمی چیف جو اس وقت ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں، دونوں پارلیمنٹ میں آ گئے. اب آپ مجھے سر یہ بتائیں کہ پاپولر لا جو ہے وہ ہمیشہ ریجیکٹ ہوا ہے. اب سپریم کورٹ سے ہٹ کے جو انہوں نے لا بنا لیا اپنی اسمبلی کے اندر، عوام میں بڑے پاپولر ہو گئے، لا بنا لیے. اسی طریقے سے آپ دیکھ لیں کہ لا بنائے جب اس نے برازیل نے، اور اس میں تو وہ سارے ہار گئے لوگ وہاں پہ جو بہت سی لا میکنگ کی. اور اب نہیں آگے جو چائنا کے ساتھ کہہ رہے ہیں، پہلے امریکہ کے ساتھ ملے ہوئے تھے جو پرانے صدر تھے. تو یہ چیزیں جو ہے نا پاپولیرٹی پارلیمنٹ کے پاس کتنی ہے، یہ سپریم کورٹ کو کہتے ہیں کہ آپ فل کورٹ بنائیں. آدھی پارلیمنٹ کے ساتھ ڈیسیجن کر رہے ہیں، آدھی پارلیمنٹ ہے نا سر. کتنے لوگ پی ٹی آئی کے مستعفی ہوئے ہیں، وہ بیٹھ نہیں ہاں رہے. وہ تو ہے ہی نہیں اس میں. بہت سے لوگ ٹھیک. 1 گھنٹے میں یہ لا پاس کر رہے ہیں. سپریم کورٹ جو 5 مہینے ہیئرنگ کے بعد فیصلہ دیتی ہے اس کو مان نہیں رہے، 3-2-5 میں پھنسے ہوئے ہیں. تو یہ دیکھیں آئین کی تو قبریں انہوں نے بہت پہلے کوئی 3 مہینے سے کھودی ہوئی ہیں. آئین تو انہوں نے دفن کیا ہوا ہے. اب یہ ایک کریکٹر جو ہے نا، ایک اوبیڈینس کا کریکٹر، ریاست کا کریکٹر، ریاست کو باندھنے والے سسٹمز کا جو ہے ان کو بھی توڑ رہے ہیں. جیسے ایک ان کو سوشل توڑنا. کانٹریکٹ، آئین جو ہے نا وہ سوشل کانٹریکٹ کے بیس ہے. بالکل ہم نہیں کہتے بالکل. کہ آئین ہی کوئی سوشل کانٹریکٹ ہے، باقی بھی ایک معاشرہ بنا ہوا ہے نا، پاکستان بنا ہوا ہے، اس کی اور بھی کچھ بنیادیں ہیں. تو صرف کانسٹیٹیوشن تو اس کی بنیاد نہیں ہے نا. جب 73 کا نہیں تھا تب بھی پاکستان تو ہاں بنا ہوا تھا. ہاں ہاں. تو اس کا جو سوشل کانٹریکٹ ہے وہ بھی دیکھیں، آپ فیبرکس کو توڑ رہے ہیں، آپ برابر اینٹوں کو کھینچ رہے ہیں، اس میں سے ایک ایک دو کر کے اینٹیں نکال رہے ہیں. ہاں ہاں ہاں. پہلی اینٹ آپ نے نکال دی جو بہت بیسک تھی، وہ تھا کانسٹیٹیوشن. اچھا اس کے بعد آپ نے جو ایک اور اینٹ تھی اپنا پولیس سسٹم، وہ آپ نے ایک دم ڈسمینٹل کر دیا پنجاب میں، کہ پولیس جو تھانہ کلچر تھا اس کو آپ نے لیجیٹیمائز کر دیا کہ تھانہ کلچر بالکل جائز ہے، اور جو کچھ آئی جی پنجاب کر رہے ہیں اس کو ہم انڈورس کرتے ہیں. اب وہی آپ نے انڈورسمنٹ جو پنجاب سے اٹھا کے سندھ میں لے گئے، وہاں پہ بھی لوگ راتوں رات غائب ہونا شروع ہو گئے. پھر آپ نے کچھ اقلیتی لوگ اغوا کر لیے. اب ٹھیک ہے کہ جو اغوا ہو رہے ہیں لوگ وہ پاکستانی ہو رہے ہیں، نو مینشن کہ وہ مطلب کس سیکس سے تعلق رکھتے ہیں، کس گروہ سے. وہ کچھ لوگ ہیں جو خلاف ہوئے ہیں اور وہ سسٹم میں آ کے کچلے جا رہے ہیں.
ایک نظام ایسا بن گیا نا جس میں یہ خاص نظام کے لوگ ہیں جو عوام کی حاکمیت کی بات کریں وہ کچلے جا رہے ہیں. تو اب چاہے ہندو ہو چاہے مسلمان ہو وہ برابر کے کچلے جا رہے ہیں. یہ ٹھیک ہے مطلب اس میں, لیکن اس سے ایک انٹرنیشنل بھی ڈیولپ ہو گیا. جب گول نیوز نے اس کو دوسرے اینگل سے لیا تو انڈین آپ دیکھیں نا نیوز 18 مکیش امبانی صاحب اور ٹائمز آف انڈیا اور دوسرے جتنے بھی ان کے پرائیویٹ لوگ ہیں وہ سارے اب ان چیزوں کو اٹھا رہے ہیں جس میں مکیش امبانی اور اڈانی کی انویسٹمنٹ ہے. وہ اب اس کو لے کے چل رہے ہیں کہ یہ تو یہ پاکستان میں ایک ہندو ہوا ہو گیا, تو ان کو یہ نہیں پتا کہ اور کتنے ہوا ہوا ہے. اوبیسلی وہ تو کریں گے. اچھا لیکن مجھے ادھر یہ بتائیں سہیب بھائی آخر میں کہ یہ جو انہوں نے انٹرویو دیا ہے آصف زرداری صاحب نے, اس میں کیا آپ کو لگا ہے کہ وہ جمہوریت سے مخلص ہیں, اور کیا آپ کو لگا ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ معاملات جو ہیں وہ الیکشن کی طرف بڑھیں, یا وہ صرف فیکری کر رہے تھے؟ اصل میں سر سیاست میں کچھ لالی پاپس ہوتے ہیں, ان کو یہ پتا ہے کہ قوم شہباز شریف کے خلاف ہے. اب انہوں نے ایک سگنل چھوڑ دیا جی اگلا چیف پرائم منسٹر جو ہے وہ سینسی ہوگا, مطلب قوم کو کرا دیا جی شہباز خطرے میں. لیکن مجھے فی الحال ایسی کوئی صورت نظر نہیں آتی کہ یہ شہباز کو وڈرا کر کے کوئی بلاول کو بنائیں گے اور اس سے بھی بڑی کھائی میں پھینک دیں گے. آپ دیکھیں ہماری فارن پالیسی اس وقت بالکل ڈیڈ ہے, بالکل ڈیڈ ہے. انڈیا مقبوضہ کشمیر میں G20 کا اجلاس بلا رہا ہے, ہم نے کیا کر لیا, ایک بیان جاری کیا. یونائٹڈ نیشن میں پاکستان کے کو بدنام کرنے کے لیے ایک نمائش لگا دی گئی, ہم نے کیا کر لیا. سہیب بھائی آپ جو بات کر رہے ہیں, سوری ٹو کٹ یو شارٹ, لیکن اس میں آپ یقین کریں آج میرا سر جو ہے وہ شرم سے جھک گیا جب میں نے وہ ویڈیو دیکھی کہ جس میں ہنا ربانی کھر صاحبہ جو ہیں وہ یہ فرما رہی ہیں کہ وی آر اے اسمال کنٹری, وی ڈونٹ ہیو اے بگر ٹیم. وہ جو رشین ان کے فارن منسٹر کے ساتھ ان کی میٹنگ ہو رہی ہے, یقین کریں کہ میرا سر جو تھا میں سر پکڑ کے بیٹھ گیا. میں نے کہا یار یہ کیسے لوگ ہیں, ان کے اندر اتنی غیرت اور حیا نہیں ہے کہ اپنی قوم کو آپ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ جی وی آر اے اسمالر کنٹری, وی کین ناٹ ڈو دیز تھنگس. مطلب یہ کوئی طریقہ ہے جی ہمارے فارن منسٹر کو اس طرح کی بات کرنے کا؟ کوئی آپ نے کبھی سنا اس طرح کی حرکتیں؟ دیکھیں آئس لینڈ, فن لینڈ, گریس لینڈ, یہ کتنے چھوٹے چھوٹے ملک ہیں, جزیرے ہیں, لیکن ان کی بھی ایرجی ہے, تشخص ہے, یہ بھی اپنی انفرادیت اور آزادی کو قائم رکھتے ہیں. اقتدار اعلیٰ کیا ہے؟ یہی تو ہے نا کہ آپ اپنی عزت کو, وقار کو انٹرنیشنل لیول پہ ایک انڈیپینڈنٹ قائم کریں. اب جو وہ بات کہہ رہی ہے نا کہ ہمارے پاس وہ, اگر ہم ٹیکنیکلی دیکھیں تو بالکل ٹھیک ہے کہ وہ جہالت کے تو دنیا میں 3 حکومتیں ہمارے یہاں رکھا نا, چاہے وہ نواز شریف کی ہو, چاہے وہ زرداری صاحب کی ہو, چاہے وہ زرداری سے پہلے بھٹو کی ہو. آپ اس وقت دیکھیں کل میرے پاس یہ میرے ایک نیبر ہیں گلشن بیگ صاحب, وہ فائنینس کے اکاؤنٹس کے آدمی ہیں, HOD رہے ہیں کالج میں. وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے پاس ایک بھی فائنینس کا آدمی نہیں ہے, ایک بھی پروفیسر نہیں ہے جو فائنینس کو جو یہ بتائے کہ آپ نے مالیات کو, ریونیو کو بڑھانا کیسے ہے, ایک بھی نہیں ہے. اور لمس میں جو یونیورسٹی پڑھانے کے لیے باہر سے لوگ لیے جاتے ہیں, آتے ہیں کہ فائنینس پڑھا کے چلے جائیں. تو سر یہ کس کی ریسپانسبلٹی تھی؟ پچھلے میں نے بات کی تھی کہ ہمارے پاس واٹر کی جو ایک ٹیکنالوجی کے ایکسپرٹس ہیں وہ نہیں ہے, کم ہے, اور اس کے واٹر ٹیکنالوجی کے جو لاز ہیں ان کے ایکسپرٹ نہیں ہیں. ہم نے یہودی کو ہائر کیا تھا بگلیار ڈیم کیس میں. تو یہ کس کی ذمہ داری تھی ملک کو عالم فاضل یا پڑھا لکھا بنانا؟ یہ ذمہ داری تھی ہنا ربانی کھر کے 10 سال میں جب وہ مشرف کے دور میں رہیں وزیر مختلف عرصے میں. اس سے پہلے ان کے والد صاحب رہے نواز شریف کے دور میں, اس سے پہلے پیپلز پارٹی کے لوگ رہے, بلاول کے نانا بھی رہے, بلاول کی ماں بھی رہے, بلاول کے ابو بھی رہے. تو یہ جو کہتے ہیں قربانی دی, قربانی پیپلز پارٹی نے نہیں دی. پیپلز پارٹی نے تو حکومت انجوائے کی, 70 سے وہ 52 سال ہو گئے حکومت میں ہیں. قربانیاں تو عوام دے رہے ہیں جن کے بچے کتے کے کاٹے سے مر رہے ہیں, جن کے بچے ہیپاٹائٹس سے مر رہے ہیں, جن کے بچے پانی کی کمی سے مر رہے ہیں. قربانیاں قومیں دے رہی ہیں, وہ نہیں دے رہے. تو انہوں نے تو بڑی ڈٹائی کے ساتھ ان میں تو دیکھیں سیڈسٹ جب آدمی ہو جاتا ہے نا تو اس کے ایتھکس مر جاتے ہیں. جب آدمی کسی کو تنگ کر کے خوش ہوتا ہے تو اس کے ایتھکس بھی وہ اپنے مار دیتا ہے نا, انسانیت ختم کر دیتا ہے. تو وہ جذبے ہیں. جیسے شہباز شریف صاحب کی تقریریں چل رہی ہیں کہ جی پیسے نہیں ہیں جی ہم دے دیں, اور ان کے جوکس بھی بنے ہوئے ہیں, میم شیم بھی بنے ہوئے ہیں کہ وہ میں مانگنے نہیں آیا, دل نہیں کرتا, لیکن دے دیں پھر بھی کوئی حق نہیں. تو ہمیں منگتا جو ہے نا پوری دنیا میں مشہور کر دیا. تو یہ جب لیڈر قوم کے سیڈسٹ ہو گئے, کچھ نہیں ہے جی کل ٹھیک ہو جائیں گے ہم, ایک سنہرے خواب دکھا کے. تو اب انہوں نے ایتھکس کو بھی مارتا ہے. جب آدمی اس طرح کے کام کرتا ہے نا تو سب سے پہلے وہ اخلاقیات کا جنازہ نکالتا ہے, جس میں اللہ تعالیٰ نے تو کہا ہے نا کہ آپ اپنے ہمسائے کے حقوق کا خیال کریں, آپ میرے حقوق کا خیال کریں, آپ دوسرے کے حقوق کا خیال کریں. ریاست ایک اصل میں ہوتی کیا ہے, ماں کی طرح ہے. یہ ہے نا کہ ریاست ماں کی طرح ہوتی ہے.
تو ریاست جب ستیلی ماں بن جائے وہ بھی وہ لٹمار قسم کی اور سب کو بہو سمجھ لے اپنی ایک ناکارہ قسم کی، تو یہ وہ والی ریاست بنی ہوئی ہے. وہی بنی تو ہوئی اب ہے. اس ریاست کے چلیں اللہ کرے کہ اس کے ہم تھوڑے سے نتائج بہتر صورت میں دیکھ سکیں. سہیب بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا. آپ نے سر ہلا دی ہے، مجھے بھی امید تو نہیں ہے، لیکن ان لوگوں سے امید نہیں ہے، لیکن اللہ سے مجھے امید بہرحال ہے کہ کچھ نہ کچھ سلسلہ جو ہے وہ اچھے لوگوں کی صورت میں ہمیں شاید دکھا دے. اور یہ رمضان ہے، لوگوں کی دعائیں ہیں، آپ کی بھی دعائیں ہوں گی انشاءاللہ. اللہ بہتر کرے گا. اجازت دیجیے گا، جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وقت